डॉक्टर ताहिरुल कादरी बतौर सियासतदान फेल हुए या कामयाब? क्या ये सच है कि एक ज़माने में नवाज शरीफ इनके हाथ चूमा करते थे, इन्हें अपने कांधे पर सवार करके खाना काबा का तवाफ़ कराते और पूछते, मुझे तो लगता है कि ये इमाम मेहदी हैं। मुशर्रफ दौर में होने वाले इलेक्शन में इलामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी जेल में हार्ड लाइन्स मजहबी लीडर मौलाना आज़म तारिक से इलेक्शन कैसे हारे, जब पाकिस्तानी एक्ट्रेस साइमा और सईद नूर ताहिर कादरी की जमात में शामिल हुए तो इस मौके पर सहाफ़ियों के साथ इनकी फ़िल्म सनत अल इस्लामी निज़ाम हुकूमत के बारे में क्या यादगार मुकालमा हुआ था। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह को महना के बारे में क्या पूछा, उन्हें गालियां पड़ी, वो वाक़या कैसे था कि जब ताहिरुल कादरी पर होने वाले मुबैना कातलाना हमले की जगह फायरिंग कराई गई, वहाँ इंसान की बजाय बकरे का खून था। तो जनाब, आज की वीडियो में पाकिस्तान की मजहबी और सियासी शख्सियत डॉक्टर इलामा ताहिरुल कादरी के मुकम्मल सियासी कैरियर, ज़ाती ज़िंदगी की आम तरीन मालूमात आपको मिलने वाली हैं। तो व्यूवर्स, जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप देख रहे हैं मॉश न्यूज़ और मैं हूं आपकी होस्ट निम्रा मलिक। ये साल था 1951 का, फरवरी की 19 तारीख थी। इस रोज़ झंग सदर के कदीमी मोहल्ले में रहने वाले सफ़ेद पोश और पढ़े लिखे शख्स हकीम फरीदुद्दीन के घर में बच्चे ने आँख खोली, जिसका नाम मोहम्मद रखा। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम तो झंग ही में हासिल की और फिर वो लाहौर चले आए। और यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि ताहिरुल कादरी के वालिद मोहतरम बुजुर्ग दाद मौलाना अब्दुल सत्तार नियाज़ी के मुरीद थे और मौलाना नियाज़ी ही थे जिनकी सिफारिश पर ताहिरुल कादरी को पहली नौकरी मिली और वो 1974 में मौलाना नियाज़ी के शहर मियांवाली के गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाने लगे, लेकिन कुछ अरसे बाद इस्तीफ़ा देकर लाहौर आ गए। इलामा ताहिरुल कादरी ने पंजाब यूनिवर्सिटी से डॉक्टर की डिग्री हासिल की और यहाँ भी बतौर लेक्चरार अपनी खिदमात अंजाम देने लगे। उन्होंने कॉलेज में अपने इंटरव्यू में बताया कि जिन दिनों डॉक्टर साहब पढ़ाया करते थे, उन्होंने मुझे अपना विजिटिंग कार्ड दिया जिन पर इलामा ताहिरुल कादरी के लफ्ज़ तहरीर थे और फिर 3 माह बाद विजिटिंग कार्ड मुझे दिया जिस पर इलामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने लिखा हुआ था। फिर 6 माह बाद इनके नए विजिटिंग कार्ड प्रिंट हो गए जिस पर तहरीर था शेखुल इस्लाम इलामा ताहिरुल कादरी डॉक्टर साहब के। साथ ही बताने लगे कि मुझसे रहा ना गया और मैंने इनसे तरक्की का राज पूछ लिया। ताहिरुल कादरी साहब ने बर्जस्ता जवाब दिया, जो शख्स अपनी इज़्ज़त खुद नहीं करता, लोग भी इसकी इज़्ज़त नहीं करते। डॉक्टर ताहिरुल कादरी अपनी तदरीस के दौरान ही शहर में अपना मुकाम पा चुके थे। यही वजह थी कि शहर के बिजनेस कम्युनिटी हो या दानिश्वर का तबका, यही जगह इनकी पहचान थी। तो दूसरी जानिब मारूफ सनतकार मियाँ मोहम्मद शरीफ डॉक्टर ताहिरुल कादरी जैसे गरे की तलाश में थे। डॉक्टर साहब ने बड़े मियाँ को पहले ही मुलाकात में अपना गर्विदा कर लिया था और बताया कि मियाँ साहब की सिफारिश पर डॉक्टर ताहिरुल कादरी मॉडल टाउन के इत्तफाक मस्जिद में ख़तीब मुकर्रर हुए, जहां वो नमाज जुमा की इमामत करवाया करते थे। शरीफ फैमिली के करीबी लोग बताते हैं तब डॉक्टर ताहिरुल कादरी मियाँ शरीफ और इनके बच्चों को पढ़ाने जाया करते थे। मियाँ नवाज शरीफ ताहिरुल कादरी को अपनी पीठ पर सवार करके खाना काबा का तवाफ़ कराते थे और इनसे पूछा, कहीं आप इमाम मेहदी तो नहीं? खैर, वक्त की बात है, एक ज़माने में नवाज शरीफ इनकी आंख का तारा समझे जाने वाले डॉक्टर ताहिरुल कादरी थे। बाद में इन्हें टफ टाइम देने लगे। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने 25 मई 1979 मोची दरवाज़ा लाहौर जलसा आम में अपनी सियासी जमात अवामी तहरीक की बुनियाद रखी। वो शरीफ फैमिली से दूर होते चले गए। कम लोग जानते हैं, पाकिस्तान के मशहूर फिल्म डायरेक्टर सैयद नूर ने डॉक्टर ताहिरुल कादरी अवामी तहरीक को ज्वाइन किया। एक रोज़ एक अखबार में पाकिस्तान के मशहूर तरीन कारी कुटनी तनोली डॉक्टर ताहिरुल कादरी की अवामी तहरीक लंदन के एक रोज़ किसी अखबार में 13 से सवाल पूछा। पहला एक रोज़ अखबार नवीस ने सैयद नूर से सवाल पूछा, जनाब, अगर डॉक्टर साहब की पार्टी पावर में आ गई तो इस्लामी हुकूमत कायम हो गई तो फिर आपकी फ़िल्म इंडस्ट्री का क्या फ्यूचर होगा? इस मौके पर सैयद नूर का कहना था कि फ़िल्म में सिर्फ नाच गाने तो नहीं, आने वाले वक्त में मेरी बीवी डॉक्टर ताहिरुल कादरी की तारीख़ में शामिल होकर अपनी खिदमात अंजाम देंगी। 90 के जनरल इलेक्शन में
ڈاکٹر طاہر القادری نے ملک بھر سے اپنے امیدوار اکٹھے کیے۔ شیخوپورہ اور جنگ کے حلقوں کے علاوہ پاکستان عوامی تحریک نے مایوس کن ووٹ حاصل کیا اور کوئی ایک بھی نشست حاصل نہیں کی۔ طاہر کے حصے میں نہ اس کی ڈاکٹر طاہر القادری کے مخالفین کو لے کر چلے تو انہوں نے 90 کی دہائی میں خود پر قاتلانہ حملے کا ڈھونگ رچایا اور الزام لگایا کہ نواز شریف مجھے جان سے مارنا چاہتا ہے۔ بعد میں ہائی کورٹ تربیلن نے تحقیق کی اور ثابت ہوا کہ ڈاکٹر صاحب پر کوئی قاتلانہ حملہ نہیں ہوا تھا۔ طاہر القادری جس کو انسانی خون کہہ رہے تھے وہ بکرے کا خون تھا جو ان کے گھر کی دیواروں پر چھڑکا گیا تھا۔ پاکستان عوامی تحریک 1993 اور 97 انتخابات پاکستان 1993 اور قانون کے عام انتخابات میں منظرنامے سے غائب رہی۔ سال 2002 میں فوجی جنرل پرویز مشرف کی چھتری تلے عام انتخابات ہوئے اور جنگ 2 حلقوں سے ڈاکٹر طاہر القادری لاہور اور جنگ 2 حلقوں سے میدان میں اترے۔ ٹرک کے انتخابی نشان سے ڈاکٹر طاہر القادری کا مقابلہ لاہور علیم خان جبکہ جنگ مولانا محمد اعظم سے ہوا۔ یاد رہے کہ اس وقت سپا صحابہ کے لیے مولانا اعظم طاہر میانوالی جیل میں قید تھے اور انہوں نے جیل ہی میں اپنے نومینیشن پیپر فائل کیے تھے۔ جنگ ڈاکٹر طاہر القادری کا آبائی شہر تھا اور اس وقت جنگ کی سیاست پر سپا کا کنٹرول تھا اور بہت ہی کانٹے دار مقابلہ ہونے کو تھا۔ ڈاکٹر صاحب اپنی الیکشن کمپین کو لیڈ کر رہے تھے لیکن ان کے مد مقابل کینڈیڈیٹ جیل میں ظلم سہ رہا تھا۔ 79 جنگ کا رزلٹ آیا تو آزاد امیدوار مولانا اعظم طارق کے 41,425 ووٹ مقابلے میں طاہر القادری بیلٹ باکس میں 34,183 ووٹ پڑے اور یوں وہ الیکشن میں شکست کھا گئے۔ لاہور والے حلقے 127 میں انہوں نے کاف لیگ کے علیم خان کے 20,545 ووٹوں کے بدلے میں تقریباً 25,000 ووٹ حاصل کیے اور پھر وہ پہلی بار MNA منتخب ہو کر پارلیمنٹ کی راہداری تک پہنچے۔ ایسا بتایا جاتا ہے جب ڈاکٹر طاہر القادری وزارت عظمیٰ کے خواہش مند تھے۔ وہ الگ بات ہے کہ جنرل مشرف نے انہیں پرائم منسٹر کی لسٹ میں کنسیڈر نہیں کیا۔ اکلوتی لسٹ والے علامہ طاہر القادری نے اکتوبر 2004 میں پرویز مشرف کے بیک وقت آرمی چیف اور صدر پاکستان 2 عہدے رکھنے پر احتجاج کرنے قومی اسمبلی کی نشست سے استعفیٰ دے دیا۔ انہوں نے پھر اسمبلی ہی نہیں پاکستان کو بھی چھوڑ دیا اور کینیڈا کرسٹل ہو گئے جہاں چند سال بعد انہیں وہاں کی نیشنلٹی بھی مل گئی۔ میاں نواز شریف کی وزارت عظمیٰ کے دور میں ڈاکٹر طاہر القادری نے اپنے لانگ مارچ اور دھرنے کے ذریعے انہیں ٹف ٹائم دیا۔ تب میاں صاحب انہیں شیطان مولوی کہا کرتے تھے۔ ڈاکٹر طاہر القادری کے پرانے دشمن تھے لیکن اب انہوں نے انہیں کوئی خاص لفٹ نہیں کروائی۔ آخری تحریک لبیک پاکستان کے امیر علامہ خادم حسین رضوی کو ایک تقریر میں طاہر القادری کو دہائیاں دیتے ہوئے سنا ہوگا۔ اپنی تقریر میں رضوی صاحب ڈاکٹر طاہر القادری کے لیے شیطان، قادری اور ڈھونگر ڈاکٹر کے بچے سمیت پنجابی میں گالیاں دیتے۔ ماضی میں ڈاکٹر طاہر القادری سپا صحابہ کے نشانے پر رہتے تھے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ کی وفات پر ڈاکٹر طاہر القادری کا یہ بیان اخباروں کی زینت بنا کہ ہمیں نیکا جینا علی اور مرنا حسین کی طرح ہے۔ تب سپا صحابہ کے بانی مولانا حق نواز جنگی نے ڈاکٹر طاہر القادری کے خلاف تقریریں کی اور بہت کچھ ایسا جو ناقابل بیان ہے۔ شاید ہی دنیا کا کوئی ملک ہو جہاں ڈاکٹر طاہر القادری نے وزٹ نہ کیا ہو۔ انہوں نے مذہب، ہسٹری، اکنامک اور دیگر موضوعات پر ایک آزاد کتابیں تحریر کی۔ تاہم مخالفین کی جانب سے یہ الزام لگایا جاتا رہا کہ قادری صاحب گوسٹ رائٹر ہیں اور وہ لوگوں کو پیسے دے کر کتاب لکھواتے ہیں اور خود کو ان کا مصنف کہتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی رپورٹ۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔